बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलाम वालेकुम। सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान 18 नवंबर को डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करने के लिए वाइट हाउस में मौजूद होंगे। इस मुलाकात से पहले ये खबरें लीक की जा रही थीं यूएस एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से, बल्कि लीक क्या की जा रही थीं, बराह रास्त डोनाल्ड ट्रंप अपनी जारहाना मिजाज के ऐन मुताबिक सबसे कहते फिर रहे थे कि मुझे उम्मीद है कि अब्राहम एकॉर्ड्स में सऊदी अरब भी दाखिल हो जाएगा, यानी कि वो भी इसराइल को तस्लीम कर लेगा। लेकिन अब सुनते हैं कि एमबीएस ने यह पैगाम भिजवा दिया है अपने भाई को कि यार ज़रा ब्रेक पे पाँव रख, फ़िलहाल मेरा ऐसा कोई प्लान नहीं है, मैं अभी अब्राहम एकॉर्ड को साइन करने नहीं जा रहा, क्योंकि पहले मुझे एक रोड मैप चाहिए कि इस तरह इस उसूल के मुताबिक आप फ़लस्तीन को तस्लीम कर लेंगे। अगर वाकई एमबीएस का ये प्लान है कि वो सिर्फ रोड मैप पर इक्तफ़ा कर लेंगे, तो फिर ये मुसलमानों की और ख़ास तौर पर पाकिस्तान की और फ़लस्तीन की एक बहुत बड़ी बदकिस्मती होगी, क्योंकि पाकिस्तान का सऊदी अरब के साथ डिफेंस एग्रीमेंट है। पाकिस्तान और सऊदी अरब अब एक भाई भाई हैं, एक ही टहनी के दो रुख हैं। जब सऊदी अरब ने तस्लीम कर लिया इसराइल को, सबसे पहला दबाव डोनाल्ड ट्रंप का पाकिस्तान पर आएगा कि अब तो उम्मत मुस्लिमा के कायद ने भी तस्लीम कर लिया है, अब तुम्हारे तस्लीम ना करने का कोई जवाज़ नहीं है, अब तुम फ़ौरन तस्लीम करो। और बकौल सेनेटर मुश्ताक के कि हमें बहुत सा लालच दिया जा रहा है कि आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक से तुम्हें अन्नेवा पैसे ले दूंगा, तुम्हें अमेरिकन इमदाद मिल जाएगी, तुम हमारे स्ट्रेटजिक शराकतदार मिल जाओगे, तुम्हें नए F-16 मिल जाएंगे, तुम्हें नए मिज़ाइल मिल जाएंगे, तुम्हें और बहुत सी तिजारत में कंसेशन मिल जाएंगे, वगैरह वगैरह। लिहाजा हमारी जो इस वक्त रिजीम है, जो शदीद कोशिशों के बावजूद मुल्क को माशी तौर पर रिवाइव करने में मुकम्मल तौर पर नाकाम है, जिसकी माशी पॉलिसियाँ मुकम्मल तौर पर डिबैकल साबित हो रही हैं, वो अब यही सोच रही है कि ना हमसे हमारे खर्चे कम होते हैं, ना हमसे हमारी इकॉनमी में स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स होती हैं। लिहाजा एक ही तरीका है कि कहीं से हम पर खून बरसने लग जाए, चाहे वो हमारी ज़मीन से कोई अल्लाह ताला ख़जानों के मुंह खोल दे और कोई अंधे ख़जाने निकलने शुरू हो जाएं, चाहे कोई डोनाल्ड ट्रंप हमसे अमेरिका से डॉलरों की बारिश कर दे और यूँ हम अमीर हो जाएं और हम कह सकें अपने मुखालिफिन को कि देखा इमरान खान नहीं है तो क्या हुआ, अपोजिशन एक सेम पेज पे नहीं है हुकूमत के साथ तो क्या हुआ, हमने पाकिस्तान की मईशत बेहतर कर दी। बस ये टाइटल लेने के लिए वो किसी भी हद तक जाने के लिए तैयार हैं और उनको कोई परवाह नहीं है कि पाकिस्तान का 78 साल का स्टैंस क्या है, उनको कोई परवाह नहीं है कि कश्मीर के मसले पर हमारे साथ क्या होगी अगर हमने फ़लस्तीन को तस्लीम कर लिया तो। लेकिन बहरहाल ये इसराइल को तस्लीम कर लिया तो ये एक ख़तरनाक सिचुएशन है। एमबीएस अगर सिर्फ रोड मैप पर राज़ी हो जाते हैं तो, क्योंकि इसराइल की तारीख़ ही ये है कि वो मुआहदों पर बिलीव ही नहीं करता, वो ज़ुबान पर बिलीव ही नहीं करता। और ये कोई आज की बात नहीं है, ये आप 1949 से शुरू हो जाएं, 1967 में आ जाएं, 73 में आ जाएं, जिस अरब इसराइल जंग की तारीख आप उठा कर देखेंगे, बाद में जो जो मुआहदे इसराइल के साथ होते रहे, क्या उसने कभी किसी एक मुआहदे पर भी अमल किया? अगर आप सिर्फ रोड मैप पर इसराइल को तस्लीम कर लेंगे कि वो आपको ये रोड मैप दे दे कि अगले 2 महीने बाद हम फ़लस्तीन के हुदूद में से अपनी फ़ौजें निकाल लेंगे, आज़ाद फ़लस्तीनी रियासत को तस्लीम कर लेंगे और कोई उस पर बमबारी नहीं करेंगे, इस तरह की बातें अगर इसराइल आपको रोड मैप दे देता है कि हम ये 6 महीने में ये काम कर देंगे और आप उस रोड मैप के नतीजे में इसराइल से सिफारती ताल्लुकात कायम कर लेते हैं, तो वो एक हौलनाक सूरत हाल होगी। उसका नतीजा ये होगा कि वो रोड मैप पर तो कभी अमल दरामद ही नहीं करेगा। वो कहेगा हम क्या करते, हमने तो करना था, हमास ने हम पर फायरिंग कर दी, हम क्या करते, हमने तो करना था, वो फ़लस्तीन से पानी हमारे मुल्क में आ गया था तो हमने जवाबन बंदूकें तो मारनी थी गोलियों को, हम क्या करते, वो फ़लस्तीन से बच्चा क्रॉस करके लाइन आ गया था। तो इस तरह का कोई भी बहाना तराश कर वो नहीं ये पीस के प्रोसेस को चलने देंगे, क्योंकि वो ग्रेटर इसराइल से कम किसी चीज़ पर राज़ी ही नहीं है। उनकी असूली मौक़िफ़ ही ग्रेटर इसराइल है। मैं ये तो जो डिप्लोमेटिकली तो वो जो कुछ करते हैं वो सिर्फ दुनिया को चक्कर देने के लिए करते हैं, और जब आप किसी मुल्क को सिफारती तौर पर एक तस्लीम करने की तकरीब सजाते हैं तो उसके बाद कंट्रोल जेड नहीं होता, वापसी का कोई रास्ता नहीं होता, किसी के पास नहीं होता। वजह उसी वक्त आपकी डील साइन होंगी, हम इतने अरब डॉलर की सरमायाकारी करेंगे सऊदी अरब में, उसी वक्त आपकी डील साइन होगी, हम इतनी
جو چپس ہیں اے آئی چپس وہ سعودی عرب کو دیں گے، ہم سعودی عرب میں یہ والا ڈیٹا سینٹر قائم کریں گے، یہ کریں گے۔ اب ٹیکنالوجی میں آپ کو پتہ ہے عرب اور پوری مسلم دنیا سب کے سب ڈفرز ہیں اور اسرائیل کا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ وہ ایم بی ایس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی، وہ کہے گا واہ واہ واہ، سعودی عرب تو چاند پہ چلا جائے گا، سعودی عرب تو امریکہ کا مقابلہ کرنے لگ جائے گا، ہمیں یہ سب کچھ مل جائے گا، چلو ٹھیک ہے۔ اب وہ مفادات جب وابستہ ہو جائیں گے تو اس کے بعد جب اسرائیل بار بار اپنا معاہدہ توڑے گا تو ایم بی ایس کے بعد سوائے ایک آدھا مذمتی بیان دینے کے اور کوئی آپشن ہی نہیں ہوگا، کیونکہ ان کے انٹرسٹ اسرائیل کے ساتھ ڈیولپ ہو چکے ہوں گے اور وہ مجبور ہوں گے، وہ چاہتے ہوئے بھی اس سے پیچھے نہیں ہٹ سکیں گے اگر انہوں نے ایک دفعہ ڈیل سائن کر لی۔ اور یہی سب کچھ پاکستان کے ساتھ ہوگا، اللہ نہ کرے اگر ہم نے کبھی اسرائیل کو تسلیم کر لیا۔ ہمیں کسی بھی مسلمان ملک کو کم از کم اس وقت تک جب تک فلسطین ایک مکمل آزاد ریاست کے طور پر قائم نہ ہو جائے اور اس کی حدود وہ نہ ہوں جو اسرائیل اور ڈونلڈ ٹرمپ چاہے، وہ ہو جو فلسطین کے عوام چاہیں، ان حدود کے تحت فلسطین قائم نہ ہو جائے، فلسطین کی آزاد حکومت نہ ہو، فلسطین کی حکومت میں کوئی ٹونی بلیئر، کوئی ڈونلڈ ٹرمپ، کوئی انٹرنیشنل فورسز موجود نہ ہوں، اسرائیل یہ یقین دہانی نہ کرا دے کہ اس کی فورس کبھی زندگی میں اسرائیل میں فلسطین میں داخل نہیں ہوگی، کوئی حماس فوبیا کا شکار نہیں ہوگا اور وہ حماس فوبیا کا نام لے کر فلسطینیوں پر بمباری نہیں کرے گا، اس قسم کی ہر طرح کی کوئی گارنٹی جتنی ممکن ہو سکتی ہیں وہ نہ دے دے، جس طرح کے پاکستان، جس طرح کے انڈونیشیا، جس طرح ملائیشیا یا امریکہ یا انگلینڈ آزاد خود مختار ممالک ہیں، ایسے ہی فلسطین بھی نہ بن جائے اور اس ایگریمنٹ پر اسرائیل سائن نہ کر دے اور اس پر فلسطین کے عوام راضی نہ ہو جائے۔ اس وقت تک کسی مسلمان ملک کو جتنے بڑھ چکے ہیں، مزید کو آگے نہیں بڑھنا چاہیے۔ لیکن بہرحال سعودی عرب اس خطے کا ایک بڑا پلیئر ہے، اگر وہ آگے جاتا ہے یا اسے لگتا ہے کہ اس کی بقا کی جنگ ایسے ہے، اور محمد بن سلمان کا سعودی عرب وہ پرانا سعودی عرب تو رہا نہیں، یہ ایک جدید سعودی عرب ہے، اگر وہ اپنے لیے کچھ ایسا سوچتے بھی ہیں تو پاکستان کو ان کی پیروی نہیں کرنی۔ سعودی عرب کا کسی کشمیر ڈسپیوٹ میں کوئی حصہ نہیں ہے، پاکستان کا کشمیر ڈسپیوٹ میں حصہ ہے۔ ہم 78 سال سے کشمیریوں کے ساتھ ایک وعدے میں بندھے ہوئے ہیں، آدھا کشمیر ہمارے پاس ہے، آدھا کشمیر ہندوستان کے پاس ہے، ہمارے پاس ویسے تھوڑا ہے، ان کے پاس زیادہ ہے، لیکن کشمیر کا ڈسپیوٹ اگر ہم نے فلسطین پر کسی قسم کی کوئی سودے بازی کی تو وہ بالکل ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گا، ہم اپنا اخلاقی جواز ہی کھو بیٹھیں گے کشمیر کے حوالے سے۔ یہ ایک ہولناک صورتحال ہوگی ہمارے لیے، دنیا ہم سے یہی مطالبہ کرے گی کہ جو سچویشن فلسطین کی تھی وہی کشمیر کی تھی، تو جب آپ فلسطین پر اسرائیل کا حق تسلیم کرتے ہیں تو کشمیر کا پر بھی انڈیا کا حق تسلیم کریں، پھر ہمارے پاس کوئی آپشن ہی نہیں ہوگی، ہمیں اسٹیٹس کو تسلیم کرنا پڑے گا، یعنی جو ہمارے پاس ہے وہ ہمارا، جو ان کے پاس ہے وہ ان کا۔ اور یہ کشمیری عوام جب تک کیونکہ اس بات کو نہیں مانتے تو پھر ہم کشمیریوں کی مرضی کے خلاف جائیں گے تو الٹا آزاد کشمیر کے لوگ پاکستان کے خلاف ہو جائیں گے اور یوں ہم ایک بہت بڑی دلدل میں پھنس سکتے ہیں۔ محمد بن سلمان کی پیروی اس معاملے میں اگر پاکستان نے کی تو یہ ایک ہولناک صورتحال ہوگی پاکستان کے لیے۔